बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन का मकसद आपके लिए डिफरेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ लेके आना है। जो लोग रावलपिंडी इस्लामाबाद की प्रॉपर्टी मार्केट को अंडरस्टैंड करते हैं या इससे वाकिफ़ हैं, बहरिया टाउन की जो मार्केट है उसकी सिग्निफिकेंस से, उसकी एप्रिसिएशन से और उसकी वैल्यू से इनकार नहीं किया जा सकता। और जब बहरिया टाउन का जिक्र हो तो हाई राइज़ के अंदर बहरिया टाउन में एक जाना पहचाना नाम जो पाकिस्तान के साथ साथ ग्लोबली रिकग्नाइज है, प्रीमियर चॉइस का मैं जिक्र कर रहा हूँ। हमारा गुज़िश्ता प्रोग्राम प्रीमियर चॉइस के डायरेक्टर ऑपरेशन जनाब महाद इमरान साहब के साथ हुआ। आफ्टर दैट उनके कुछ न्यू प्रोजेक्ट्स, अभी उनकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनीज़ जो हैं वो आप सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं और उन प्रोजेक्ट्स का बहुत चर्चा है। मैं जिक्र कर रहा हूँ वॉक्स पार्क 2 और स्प्रिंग आर्च का। ये प्रोजेक्ट्स बेसिकली हैं क्या, इन्वेस्टर्स के लिए इसके अंदर क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप अगर इसके अंदर इन्वेस्टमेंट इनिशिएट करते हैं तो वो किस किस किस्म के बेनिफिट्स जो हैं वो आप गेट कर सकते हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इनिशिएट करने के बाद। इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे एंड वन एंड ओनली वेरी अप्रोप्रिएट पर्सन जो इन तमाम चीज़ों के ऊपर बहुत बेहतर अंदाज में उसके पोटेंशियल, उसके बेनिफिट को आप तक पहुंचा सकते हैं। मेरी मुराद जनाब महाद इमरान से है। महाद इमरान साहब, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर हैविंग मी। महाद साहब, आज के प्रोग्राम में हम आपके दो नए प्रोजेक्ट्स डिस्कस करने जा रहे हैं जिनका मार्केट के अंदर बहुत चर्चा है, बड़ी गुफ्तगू हो रही है। स्पेशली जो लोग हाई राइज के अंदर इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्टेड होते हैं तो वो बड़े खुसूसी नज़र रखे हुए होते हैं उन बिल्डर्स के ऊपर स्पेसिफिकली जो टाइमली अपने प्रोजेक्ट्स डिलीवर करते हैं, और उसी में प्रीमियर चॉइस का नाम जो है वो सर फहरिस्त है। और आपके दो रीसेंट प्रोजेक्ट्स वॉक्स पार्क 2 एंड स्प्रिंग आर्च, मैं चाहूँगा थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन इनिशियली आप वॉक्स पार्क 2 के हवाले से दीजिए कि ये प्रोजेक्ट बेसिकली है क्या। जी, Box Park 2 is basically a compact mall commercial project. It's lower ground plus 4 stories. It's completely outfitted with up-to-date security system, HVAC system. Of course, हम lighting तो हमारी जो commercial facilities की lighting है, that's in front of you. Box Park is the best lit project in North Pakistan. तो वो भी हमारी एक पूरी strategy है उसके साथ, and it's definitely a one of a kind proposition. ये Corniche Walk के ऊपर located है Box Park 2. एंड डेफिनेटली एक ऐसा प्रोडक्ट होगा जो एक न्यू स्टेज, न्यू फेज लेके आएगा इन द कमर्शियल डेवलपमेंट ऑफ द एरिया। इट्स अ वेरी मॉडर्न एलिवेशन, इट्स अ वेरी मॉडर्न डिज़ाइन, एंड इसकी जो फंक्शनैलिटी एंड ऑपरेशंस हैं वो भी हम मॉडर्न अप्रोच से मैनेज एंड इम्प्लीमेंट करेंगे। आपका रियल स्टेट में स्पेशली पाकिस्तान के अंदर, वैसे तो ग्लोबली आप लोग रिकग्नाइज हैं, आपके दुबई के अंदर बहुत से प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, लॉस एंजलिस का आपने जिक्र किया, वहाँ पे भी आपके कुछ अकम्पलिश प्रोजेक्ट्स जो हैं वो लोगों को डिलीवर हो चुके हैं। पाकिस्तान की जो रियल स्टेट मार्केट है, और स्पेशली लोग बहुत ज़्यादा हेजिटेट करते हैं हाई राइज़ के ऊपर इन्वेस्ट करने, उसके अंदर ऑफ कैमरा जब मेरी और आपकी डिस्कशन चल रही थी तो आपने फरमाया कि 95% लोग जो हैं वो टाइमली डिलीवर नहीं कर पाते। किस तरह से मेक श्योर करते हैं आप अपने प्रोजेक्ट्स को प्लान करते हुए कि चीज़ें जो है वो टाइमली लोगों को डिलीवर हों और कैपिटल के ऊपर बेनिफिट जो है वो एट लास्ट मार्क किया जाता है, उसको कैसे इंश्योर करते हैं? जी एब्सोल्युटली, जब एक प्रोजेक्ट लॉन्च होता है या जब एक डेवलपर ये सोचता है कि मैं एक प्रोजेक्ट जाके लैंड परचेस करूँगा और प्रोजेक्ट बनाऊँगा, तो वो बस यही कैलकुलेशन करते हैं कि ये हमारी एक्स प्रोजेक्टेड कॉस्ट है एंड ये हमारी एक्स प्रोजेक्टेड इनकम है। उनकी कोई भी एनालिसिस नहीं होती ऑन द प्रोजेक्ट्स एक्चुअल मैनेजमेंट एंड इम्प्लीमेंटेशन, उसकी एक्सिक्यूशन पे देयर इज़ नो प्लानिंग एट ऑल, फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं होती, सिर्फ समरी फिगर्स वो देखते हैं और उसके बेसिस पे वो अपना वेंचर लॉन्च करते हैं और वो कोशिश करते हैं कि हम सेल्स है ना ये सारी चीज़ें मैनेज कर लें। तो ये क्या करता है, दिस स्ट्रैटेजी इज़ वेरी बैड. This causes delays due to financial reasons and it causes delays due to engineering and coordination problems. तो ये दोनों aspects Premier Choice International cover करता है in its project planning. एक project के launch से पहले हमारी फाइनेंशियल प्लानिंग, हमारी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लानिंग, इवन उसकी जो फिनिश्ड ऑपरेशनल प्लानिंग है वो लॉन्च से पहले हम करते हैं कि इस फैसिलिटी को हमने मैनेज कैसे करना है। हम उस वक्त तक एक प्रोजेक्ट को लॉन्च और सेल नहीं करते जब तक हमें ये नहीं पता होता कि आज से लेके टिल द एंड ऑफ टाइम ये प्रोजेक्ट कैसे रन होगा, परपेचुअली कैसे रन होगा, कैसे डिलीवर होगा। तो दिस इज़ नॉट एन ईजी थिंग टू डू।
لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک کنٹریکٹر ہائر کریں, اس کو پے کریں اینڈ آپ کا پروجیکٹ ایسے ہی بن جائے گا, بٹ ایسے آپ ایک ریمارکیبل چیز بالکل نہیں بنا سکتے. ایک 10-15 مرلے کا آپ ڈیفینیٹلی پلازا تو بنا سکتے ہیں, بٹ وہ ایک کوالٹی ڈسٹنگوشڈ پروڈکٹ امپاسبل ہے کہ آپ ایک ویلیو کریشن کے طور پہ اس کو کر سکیں. تو کریٹنگ ویلیو آن اٹس اون از این آرٹ, اٹس ناٹ سمپل. کہ اگر آپ نے ایک ایریا میں ڈیولپمنٹ کی ہے, آپ نے آبویسلی اسی ریٹ پہ اپنی سیلنگ اینڈ اسی ریٹ پہ اپنی رینٹلس کو ٹارگیٹ تو نہیں کرنا. یو وانٹ ٹو ڈیلیور اے ڈفرنٹ پروڈکٹ جو مارکیٹ کی ڈائنامکس کو ہی چینج کر دے. تو یہ ہماری اپروچ ہوتی ہے, اینڈ آئی تھنک دیٹس واٹ اے لاٹ آف پیپل ان دا انڈسٹری گیٹ رانگ, کہ وہ اوور سمپلیفائی کر دیتے ہیں ساری پروسیس کو فائنینشلی اینڈ آپریشنلی. تو it's not an easy thing to do. Premier Choice has a team of over 20 engineers and site executioners and more than 100 employees total under our wing. And even then we feel like there's a lot of things جو ہم بہتر کر سکتے ہیں. تو it's definitely میں یہ ہائی لائٹ کروں گا کہ یہ کام سمپل نہیں ہے. It takes a lot of planning, it takes a lot of headaches and operational expertise. And obviously hum Premier Choice International is very blessed to have such a qualified internationally experienced team جو ہمارے سارے operations کو lead کر رہی ہے. And along that pathway جو ہماری localities ہیں, communities ہیں, ان کے ڈائنامکس چینج کر رہی ہے. آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ یہ بالکل بھی ایزی ٹاسک نہیں ہوتا, بڑا ٹف ہوتا ہے. ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کو آپ بڑا بہتر انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. باکس پارک ایک آلریڈی ڈیلیورڈ پروجیکٹ بیریا فیز 7 کے اندر ہے. فیز 7 ہی کی مارکیٹ کو اگر ہم دیکھ لیں کمرشل پوائنٹ آف ویو سے, جو آپ کا آلریڈی ایک ڈیلیورڈ پروجیکٹ ہے, اس کی کرنٹ ورتھ, اب آپ اسٹارٹ کے وقت اس کی ورتھ جو ہے وہ کیا تھی, کرنٹ ورتھ اس کی کیا ہے. میں پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے دیکھنے والوں کو یہ چیز جو ہے یہ کلیریفائی کر سکیں کہ باکس پارک 2 میں اگر آپ اپنا کیپٹل انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کس بینیفٹ کو بیسیکلی ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں. جی ایبسلیوٹلی. باکس پارک کے ساتھ ہم نے کیا کیا تھا کہ ہم نے ایک ڈیڈ کمیونٹی کو لے کے اس کو بحریہ اور شاید راولپنڈی کا کمرشل ہب بنانے کی کوشش میں ہیں ہم ابھی. آئی تھنک اٹس اے پروسیس جو آن گوئنگ ہے. وہاں پہ کافی زیادہ چیزیں جو ابھی تک پینڈنگ ہیں فرام ڈفرینٹ ایلیمنٹس. تو اٹس اے ورک ان پروگریس. مگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں پہ اوور 350% کیپٹل گین ہوا ہے فار پیپل ہو ہیو انویسٹڈ ود اس فرام دا اسٹارٹ اوور دا کورس آف دا لاسٹ 3 years. تو یہ ڈیفینیٹلی کافی ڈرامیٹک فگر ہے کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس روم ٹو پلے زیادہ تھا. تو وی ہیڈ ٹو کمپلیٹلی ٹرانسفارم دا کمیونٹی. تو ایک انویسٹر کے مائنڈ سیٹ سے ایٹ دیٹ ٹائم اٹ مائٹ ہیو بین لٹل مور رسکی. باکس پارک 2 جو ہے وہ نہ صرف ایک ایسی جگہ پہ آ رہا ہے جہاں پہ آلریڈی ایک سیکیور طریقے سے کمرشل ڈیولپمنٹ اینڈ ایکٹیویٹی شروع ہو چکی ہے, بٹ آلسو اتنی بھی کمرشل سینٹرالٹی میں نہیں ہے ابھی جہاں پہ اس کی کوئی ویلیو کریشن یا ویلیو گین نہ ہو. تو آئی تھنک وہ دونوں فیکٹرز کو کافی اچھی طرح سے میچ کرتا ہے. سیکیورٹی بھی ہے اس کے اندر اور کیپٹل گینز کا بھی روم ہے اس کے اندر. بٹ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی ہم پروجیکٹس لانچ کرتے ہیں کہ ہم صرف ایک پروجیکٹ کمپلیٹ نہ کریں, کہ ہم ایک پروجیکٹ کے اندر ویلیو کریٹ کریں, کیونکہ یہی آپ کی کیپٹل گینز جنریٹ کرتا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. تو اس میں دیر از اے لاٹ آف ایلیمنٹس انوالوڈ, ڈیزائنرس کی طرف سے, انویسٹرس کی طرف سے, ان دس کیس وچ از آس دا فنڈ مینیجرز, انجینئرنگ کی طرف سے, اینڈ پراپرٹی مینجمنٹ, فیسلٹی مینجمنٹ اینڈ رینٹل کی طرف سے. تو دیر از مینی موونگ پارٹس, اور ان کو کس پرفیکٹ کمبینیشن طریقے سے کمبائن کرنا ہے وہ پریمیئر چوائس انٹرنیشنل کی ذمہ داری ہے. اینڈ ہم ہوپ یہی کرتے ہیں کہ ہم میکسیمم ریٹرن جنریٹ کر سکیں, جس سے obviously ہمارے انویسٹرس کا بھی فائدہ ہو, بٹ آلسو کمیونٹی کا بھی فائدہ ہو. ایک کمیونٹی کو بھی ہم اپلفٹ کریں. اینڈ مینی ٹائمز آپ یہ فوڈ اسٹریٹ کے ساتھ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پروجیکٹس کی وجہ سے کافی زیادہ جو نیبرنگ کمرشل پروجیکٹس ہیں وہ بھی کافی فائدے میں ہیں, کیونکہ وہ ہمارے پروجیکٹس کو دیکھ کے ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ دیکھیں ایریا کتنا گرو ہو رہا ہے. تو اس میں ہم ہیپی کہ دس ہیپنس, کہ کم از کم کمیونٹی ایک ساتھ ہمارے اوپر آ رہی ہے. ڈیفینیٹلی آپ کی گفتگو سن کے میں اگر کہوں کہ آپ بالکل سیلفش اپروچ کے ساتھ اپنا بزنس رن نہیں کر رہے, آپ ملٹی ٹاسکنگ, ملٹی ڈائمینشنز میں چیزوں کو
एनालिसिस कर लेने के बाद चीज़ें प्लान कर रहे हैं और उसके बाद उसकी डिलीवरी की तरफ जा रहे हैं. एंड आई विश के बॉक्स पार्क 2 जो है वो उसी तरह सक्सेसफुल हो जिस तरह से आपने बताया कि 300% प्लस कैपिटल गेन इंशाल्लाह. यस. तो मैं जानना ये चाहूँगा कि इन्वेस्टमेंट रेशियो बॉक्स पार्क 2 की, अभी हमने स्प्रिंग आज को भी डिस्कस करना है, इन्वेस्टमेंट रेशियो जो है वो बॉक्स पार्क 2 की मिनिमम टू मैक्सिमम कहाँ तक हो सकती है? देखें, हम एक प्रोजेक्ट सेल ही नहीं करते अनलेस हमारी प्रोजेक्शंस इंडिकेट करती हैं कि कम से कम इसके अंदर 25% कैपिटल गेन हो. ठीक है. ये हम लॉन्च ही नहीं करते प्रोजेक्ट, क्योंकि उस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने का कोई फ़ायदा नहीं. राइट. तो हमारा यही गोल होता है कि मिनिमम हम 30 to 40% कैपिटल गेन्स डेमोन्स्ट्रेट कर सकें, या हम एक रेंटल रिटर्न को मीट कर सकें कि कल को आपको जो टेनेंट है वो आपसे आके कम से कम 8 to 12% के रेंटल मार्जिन में रेंट आउट कर ले फैसिलिटी, डिपेंडिंग ऑन द फैसिलिटी, डिपेंडिंग ऑन इट्स साइज. काफ़ी ज़्यादा फैक्टर्स हैं, बट ये काफ़ी वाइड रेंजेस हैं, 25 to 40%, 8 to 12%, बट सो फार हमने इनको सरपास किया हुआ है. रिवर हिल्स में आप देख लें, फॉर इन्वेस्टर परचेजेस द रेंटल रिटर्न्स आर मोर देन 12%. आप रिवर हिल्स 2 में देख लें, इट्स मोर देन 14% जो एक्सपेक्टेड रेंटल रिटर्न है. बॉक्स पार्क में तो जैसे मैंने अभी मेंशन किया, इट्स क्रेजी जिस तरह से रिटर्न्स आए हैं. तो डेफिनेटली जब आप वैल्यू क्रिएट करते हैं तो ऑब्वियसली उसका बेनिफिट भी आपको, आपके क्लाइंट्स को, आपके टेनेंट्स को मिलता है. ठीक है. टाइम पीरियड में जानना चाहूँगा बॉक्स पार्क 2 के हवाले से, पोजेशन कहाँ आप लोग टारगेट किए हुए हैं, कौन से ईयर में डिलीवर किया जाएगा लोग? हमारी प्रोजेक्टेड स्ट्रेटजी इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है, इट्स टू, जो हमने कमिट किया हुआ है वो 2 years है. बट हमारी जो इंटरनल प्लानिंग होती है, वी नेवर प्लान अकॉर्डिंग टू आवर कमिटेड टाइम. हम कमिटेड टाइम से कम 20% कम टाइम के अंदर इंटरनली प्लान करते हैं डिलीवर करने का. तो डेफिनेटली जब डिलेज आते हैं, जब इश्यूज आते हैं, तो वी स्टिल विद इन दैट टाइमलाइन जो हमने कमिट की हुई है आगे. ठीक है. तो हमारा इंटरनल गोल है कि इसको हम 15 to 16 months में मैक्सिमम नॉक ऑफ करके कंप्लीट कर दें. ठीक है. बट हमारी जो कमिटेड टाइम है इसके साथ वो 24 months है. यानी कि कमिटेड टाइम के अंदर आप वो सरप्राइजिंग फैक्टर्स जो है वो भी अपने साथ इन्वॉल्व रखते हैं कि अगर कोई अनसीन सिचुएशन हो जाए तो हम लोगों को टाइम में डिलीवर. एब्सोल्युटली. बड़ी इंपॉर्टेंट आपने एक और बात की, लेट्स सपोज इन केस आपका कोई प्रोजेक्ट जो है वो डिले का शिकार हो जाता है अनसीन या सरप्राइजिंग सिचुएशन की वजह से, जो लोग आपके साथ वाबस्ता हैं उनको आप कंपनसेट भी करते हैं, जो कि अनफॉर्चुनेटली रियल स्टेट मार्केट में जो लोग इन्वेस्ट करते हैं, आई थिंक ये उनका प्रोगेटिव है और उनको ये चीज़ मिलनी चाहिए. लेकिन पाकिस्तान में चूँकि इतना एजुकेशन लेवल जो है वो इतना नहीं है, लोग अंडरस्टैंड नहीं करते इन चीज़ों को. तो ये एक बड़ा सरप्राइजिंग फैक्टर था, आपसे सुन के मुझे बड़ा अच्छा लगा. क्या यही चीज़ें आप तमाम प्रोजेक्ट्स के अंदर ऑफर करते हैं या सर्कमस्टांसेस वेरी करते हैं? जी देखें, ऑल्दो वी हैव ओवर 50 people involved in the engineering operations of our projects. 23 projects हमारे चल रहे हैं, over 4 million square feet of development across 3 almost इंशाल्लाह 4 countries होने वाले हैं जहाँ पे हमारे active operations हैं. Despite all this, मैं ये नहीं कहता कि I'm in the real estate development business, मैं ये कहता हूँ कि I'm in the relationship business with people. तो for me the most important thing is preserving the relationship with our clients. उनका trust जो है ना, that I never want to lose no matter what I have to do. तो इस सिलसिले में जब भी there is an undue delay and delay हमारी तरफ से अगर आ रहा हो, then we compensate our clients. Obviously there are different situations दुनिया में जो हमारे कंट्रोल से बाहर हैं, बट जहाँ पे भी हम feasible तरीके से अपने टेनेंट्स को, अपने क्लाइंट्स को सपोर्ट कर सकते हैं, we provide support to them. वेरी वेल डन एंड विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक. थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दीजिए. स्प्रिंग आर्च बहरिया फेज़ 8 के अंदर आपका वेरी फर्स्ट प्रोजेक्ट है. जी, हमने बेसिकली फेज़ 8 के अंदर हमारे जो सारे प्रोजेक्ट्स एंड इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजीज थी उनको थोड़ा सा होल्ड पे डाला हुआ था. ठीक है. क्योंकि फेज़ 8 में डिस्ट्रिक्ट कमर्शियल में देयर वाज अ लॉट ऑफ प्रोजेक्ट्स जो फेलियर की तरफ जा रहे थे, लॉट ऑफ ग्रे स्ट्रक्चर्स, देयर वाज नो एक्टिविटी देयर. तो अब हमने नोटिस किया था कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ एक्टिविटी दैट इज़ पिक्ड अप एंड फाइनली उसके जो चांसेस हैं ऑफ बिकमिंग अ सक्सेसफुल कम्युनिटी रिवाइव हो गए हैं. तो हमारे पास वहाँ पे 2-3 प्रोजेक्ट्स थे इन पाइपलाइन में, जिसमें से स्प्रिंग आर्च वाज प्रोजेक्ट नंबर 1. इसको हमने अभी रिसेंटली ही लॉन्च किया विद ज़मीन.com, साइन एन एक्सक्लूसिव सेल्स एंड मार्केटिंग एग्रीमेंट विद देम. ये बेसिकली एक लग्जरी मिड राइज रेजिडेंशियल एंड कमर्शियल प्रोजेक्ट है. इसके अंदर तमाम रेस्टोरेंट्स, ऑफिसेज, रिटेल स्पेस है एंड ऑब्वियसली बीइंग ऑन डिस्ट्रिक्ट कमर्शियल जो एक काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से एक सेंट्रल लोकेशन है.
and it has the potential to really become one of the commercial hubs of the area. تو اس سلسلے میں ہم نے یہ project launch کیا تھا, and so far the response has been outstanding. In District Commercial Phase 8, Premier Choice International, حالانکہ وہاں پہ over I think 50 projects ہو رہے ہیں, بٹ صرف Premier Choice International کا ایک project ہے which is done by a developer جس نے actually ایک project پہلے deliver کیا ہوا ہے. تو یہ I think ایک کافی یونیک فیکٹر ہے کہ وہاں پہ ایک ایسی مارکیٹ میں جہاں پہ اتنی والیٹیلیٹی ہے, جہاں کہ ہم اپنی جگہ سیمنٹ کر رہے ہیں ایز اے ریلائبل ڈیولپر ان دا ایریا. تو ڈیفینیٹلی ایک یونیک اس کی ویلیو پروپوزیشن ہوگی. اگر آپ نے ایلیویشن دیکھی ہوئی ہے تو اٹس ویری ماڈرن ایلیویشن, ویری ماڈرن لیونگ ایز ویل. اندر سے کافی زیادہ ہم نے چیزیں امپلیمنٹ کی ہوئی ہیں جو انسولیشن وائز, پاور کنزمپشن وائز اس کو بہتر طریقے سے مینیج کرنے کی ہم نے اسٹرکچرنگ کی ہوئی ہے. تو اٹ ڈیفینیٹلی میکس ویری یونیک ویلیو. گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی جو ہے وہ ہو چکی ہوئی ہے اس کی. ایبسلیٹلی. کون سا ٹائم پوزیشن کا آپ لوگوں نے ٹارگٹ کیا ہوا ہے اسپرنگ آرچ کو لے کے؟ دس از اے 3-year project horizon. جی, تو وی ہوپ کہ within 3 years we can have the first tenants moving in. اس کے اندر ایک کافی انٹرسٹنگ چیز یہ تھی کہ نہ صرف انویسٹرز تھے, but there were a lot of people جو اس کو خرید رہے تھے اینڈ ہمارے ساتھ شارٹ ٹرم رینٹلز اینڈ ہالیڈے ہومس کا ماڈل اسٹارٹ کر رہے تھے. کیونکہ یہ ایسے لوگ ہیں جو شاید پاکستان میں یا اسلام آباد میں رہتے نہیں ہیں, بٹ ان کا یہاں پہ چکر لگتا رہتا ہے ایوری فیو منتھس. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کم از کم اس کو ہم رکھ سکیں ایک پراپرٹی, جب ہم آئیں اسلام آباد تب ہم یہاں پہ ٹھہر سکیں, جب ہم یہاں نہیں ہیں وہ تب بھی ہمیں انکم جنریٹ کرتی رہے پراپرٹی. ماہر صاحب بہت بہترین انداز میں اپنے دونوں پروجیکٹس کا اپنا انٹروڈکشن جو ہے وہ پیش کیا. آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں کوشچن آپ سے پوچھنا چاہوں, دونوں کا کمپیریزن اگر آپ کریں, کیونکہ آپ بینگ اے انویسٹمنٹ کنسلٹنٹ جو ہے وہ اپنی سروسز جو ہے وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں, اینڈ لوگ آپ کے اوپر ہی ٹرسٹ کر کے آپ کے بڑے بڑے پروجیکٹس کے اندر انویسٹمنٹ جو ہے وہ انیشیٹ کرتے ہیں. باکس پارک 2, اسپرنگ آرچ, کمپیریزن آپ ان دونوں کا کیسے کرتے ہیں؟ جی دیکھیں, اگین لائک آئی سیڈ, اگر آپ اسپرنگ آرچ میں ایک اپارٹمنٹ خریدتے ہیں اور آپ کا اسلام آباد لیٹس سے ایک چکر لگتا ہے ونس فار 1 month آف دا ایئر, تو وی کین مینیج دا پراپرٹی, وی کین میک شیور اٹ گیٹس آن شارٹ ٹرم رینٹلز تاکہ آپ کے لیے فیسلٹی اویلیبل بھی ہو, فرنشڈ بھی ہو, اینڈ جب آپ یہاں نہیں ہیں اٹ جنریٹس یو رینٹل انکم ایز ویل. آئی ووڈ سے کہ اسپرنگ آرچ از مور سو اورینٹیڈ ٹورڈز دوز جن کو اس میں بے شک کیپٹل گینز ہیں, بٹ ایک ویری سیکیور اینڈ ویری فریکوینٹ اینڈ ویری فکسڈ رینج میں آپ کو رینٹل ریٹرن مل سکتا ہے. بٹ جو باکس پارک 2 ہے وہ تو ایک ہائی لائٹڈ ایریا میں آلریڈی, اٹس اے ویری سیکیور انویسٹمنٹ. تو اس کے لحاظ سے آئی وڈ سے کہ دا کیپٹل گینز کمپوننٹ از سگنیفیکنٹ. دس پروجیکٹ از لوکیٹڈ ان بٹوین ہمارے جو 2 ہائی لائٹ مین فوکس اسٹرپس ہیں, ایک جو باکس پارک 68 ہائی اسٹریٹ اینڈ گرینڈ گیلری کے ساتھ ایریا ہے جس کو ہم کورنیش واک کا نام دے رہے ہیں. پاکستان's فرسٹ کورنیش واک آؤٹ سائڈ آف کراچی یہاں پہ ڈیولپ ہو رہا ہے. اینڈ جو سیکنڈ ہمارا ایریا جہاں پہ رمادہ آ رہا ہے, ریور کوٹیاد وتھ رمادہ کا پروجیکٹ آ رہا ہے, سو دیٹس اندر کورنیش واٹر فرنٹ ایریا جو ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. تو باکس پارک 2 از لوکیٹڈ ان بٹوین بوتھ دیز پلیسز. ٹھیک ہے, رائٹ. تو یہ ایک کافی ڈیولپڈ کمرشل ایریا میں, دیٹس ان اے مور سو ریزیڈینشیل ایریا. تو اٹ ڈپینڈس کہ جو بھی آپ کی پرسنل ریکوائرمنٹس ہیں, جو آپ کی انویسٹمنٹ اسٹریٹجی ہے, جو آپ کی ایپیٹائٹ ہے فار ریٹرن, ان تینوں چیزوں کو ہم کیسے بیلنس کر کے آپ کو ایک انویسٹمنٹ اسٹریٹجی دیں. دیٹس آور رسپانسبلٹی ڈیپینڈنگ آن آور کلائنٹ. ماہر صاحب پروگرام پراپرٹی سولوشن کو وقت دینے کا بہت شکریہ. تھینک یو فار ہیونگ می. جی ناظرین, یہ تھے ہماری آج کی گفتگو. ماہر صاحب نے بہت بہتر انداز میں اپنے دونوں پروجیکٹس جو کہ بحریہ فیز 7 اور فیز 8 کے اندر آن گوئنگ ہے, اس حوالے سے کوئی بھی آپ کی کویشچن, کوئی بھی کوئری یا اپنے انویسٹمنٹ آپ انیشیٹ کرنا چاہیں تو اسکرین پہ نمبر موجود ہے جہاں پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنے میزبان آغا شہزاد زبیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.